अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस पर डिटेल से बात करेंगे कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बहनों को एक बिस्तर पर सोने से मना क्यों किया है, और साथ ही साथ सोने के आदाब भी आपको बताएंगे। इसीलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो मेरे दोस्तों, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर मोड़ में हमें यही रास्ता दिखाया है और एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाया है। यानी कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर उन्होंने हमें सही और सीधा रास्ता दिखाया है। यहाँ तक कि नींद की हालत को भी नहीं भूला, वे नींद जिसमें इंसान तकरीबन अपनी 1/3 ज़िंदगी गुजार देता है। इस्लाम ने उसके बहुत से आदाब और सुन्नतें बताई हैं। जो शख्स इस पर अमल करेगा उसे सुकून और इत्मीनान की नींद नसीब होगी, परेशानी, बेचैनी और बेशक से छुटकारा मिलेगा। सोने के आदाब में से एक अदब यह है कि जल्द से जल्द सोएं, बगैर ज़रूरत के जागने से परहेज़ करें। हज़रत अबू बरज़ा अलमी रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले सोने को और इशा के बाद बातचीत करने को नापसंद करते थे। सोने का दूसरा अदब यह है कि इंसान दाईं करवट पर सोए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं करवट पर सोया करते थे और उनका हुक्म भी इरशाद फरमाया है। हज़रत बरा बिन आज़ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं करवट पर लेटा करते थे और हज़रत बरा बिन आज़ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाईं करवट पर ही लेटने का हुक्म दिया। दाईं करवट पर लेटना ही अफजल है, चाहे किबले की तरफ मुंह हो जाए या पेट या किबला दाएं हो जाए, बाएं दाएं करवट पर ही लेटना चाहिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी का हुक्म फरमाया है। तीसरा अदब यह है कि इंसान लेटते वक्त दाएं हाथ को दाएं रुखसार के नीचे रख ले, यानी कि दाएं हाथ गाल के नीचे रख ले। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी तुम में से कोई शख्स अपने बिस्तर पर आ जाए तो अपना बिस्तर झाड़ ले, इसलिए कि वे नहीं जानता कि क्या चीज़ उसकी गैर मौजूदगी में उसमें दाखिल हो गई। सोने से पहले हाथ और मुंह में गोश्त, चर्बी वगैरह की महक हो तो इसको धो लेना चाहिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके हाथ में गोश्त या चर्बी की महक या उसका असर मौजूद होता है तो उसे धोए बगैर सो गया, फिर उसे कोई मुसीबत पहुंची तो उसे चाहिए वे अपने आप को ही कोसे। सोने से पहले खाने पीने के बर्तनों को बिस्मिल्लाह कहकर ढक देना चाहिए। अगर कोई चीज़ ना मिले तो कम से कम एक लकड़ी ही सही बिस्मिल्लाह कहकर उस पर रख देनी चाहिए, इसीलिए कि शैतान बंद दरवाज़ों को और ढके हुए बर्तनों को नहीं खोलता। सोने से पहले आग और चिराग बुझा दिया करें। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात में जब तुम सो जाओ तो चिराग बुझा दो, क्योंकि सोना और दरवाज़ा बंद कर दो। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सोते वक्त अपने घरों में आग को जलता हुआ ना छोड़ो। और एक रिवायत में है कि चिराग बुझा दो, क्योंकि कभी कभार चूहा चिराग की बत्ती को भड़का कर घर वालों को जला डालता है। ऐसी छत पर सोना मना है जिसके चारों तरफ कोई भी आड़ ना हो जो गिरने पड़ने से रोक सके। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ऐसी छत पर सोए जिसके चारों तरफ कोई आड़ ना हो और वे ऊपर से गिर कर मर जाए या उसे कोई नुकसान पहुँचे तो इसका जिम्मेदार वे खुद है। तो मेरे दोस्तों, ये थे कुछ सोने के आदाब जिसको बताना मैंने ज़रूरी समझा। अब हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं, यानी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो भाइयों और दो बहनों को एक बिस्तर पर सोने से मना क्यों किया है। तो मेरे दोस्तों, इस्लाम बहुत ही साफ़ सुथरा और पाकीज़ा दीन और मज़हब है। इस्लाम जहाँ ज़ाहरी गंदगी से बचने की अपील करता है, उसके साथ साथ ऐसे इंतज़ाम भी इंसानों को देता है जिससे हर शख्स की रूहानी तरबियत भी होती है। इस्लाम ने माँ बाप के लिए जहाँ उन्हें खुद गुनाह के कामों से बचने का हुक्म दिया है, वहाँ पर उनके बच्चों के लिए भी हुक्म दिया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं तो उन्हें नमाज़ पढ़ने का हुक्म दो, और जब 10 साल के हो जाएं तो उन्हें नमाज ना पढ़ने पर मारो और उनके बिस्तरों को जुदा जुदा और अलग अलग कर दो।
علامہ محمود رحمۃ اللہ علیہ ابو داؤد کی شرح میں لکھتے ہیں کہ ان کے بستر پر جدا جدا کر دو، اس کا مطلب ان کے سونے کی جگہ الگ الگ بناؤ، اسی لیے کہ جب وہ 10 سال کے ہو پہنچتے ہیں تو وہ بالغ ہونے کے قریب ہو جاتے ہیں، ان کی شہوت زیادہ ہوتی ہے اور ان کے بگڑنے کا زیادہ ڈر ہوتا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت دے رہا ہے کہ اولاد کے ماں باپ پر واجب ہے کہ بچے جب 10 سال کی عمر کو پہنچ جائیں تو وہ بچوں کے بستر الگ کر دیں، چاہے وہ بھائی بہن ہی کیوں نہ ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو الگ الگ بستر پر سلانے کا جو حکم آج سے 1400 سال پہلے ہی دے دیا تھا، آج کی میڈیکل سائنس نہ صرف اس کو مان رہی ہے بلکہ اس پر زور دے رہی ہے، اس کے فائدے گنوا رہی ہے اور برے انجام سے بھی ڈراتی ہے۔ امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق کہتے ہیں کہ ضروری ہے بچوں کو ایک بستر پر نہ سونے دیا جائے، اور بہتر تو یہ ہے کہ انہیں ایک کمرے میں ہی نہ سلایا جائے، کیونکہ جو بچے لگاتار ایک بستر پر سوتے ہیں ان کے اندر رگڑ اور جسمانی ملاپ کی بیماری پیدا ہوتی ہے، اور دھیرے دھیرے بچے جن سے کھیل کھیلنے لگتے ہیں۔ سونے والے کمرے میں ماں باپ کے ساتھ ساتھ بچوں کا سونا بھی کسی صورت حکمت سے خالی نہیں، کیونکہ بچے دیکھنے میں سوئے ہوئے نظر آتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ جاگتے ہیں۔ 2-3 سال بچوں کا بھی عام طور پر یہی حال ہوتا ہے۔ ایسے بچے جاگتے ہیں اور اپنے ماں باپ کو جنسی ملاپ کی حالت میں دیکھ کر ڈر جاتے ہیں، اور اکثر ان کا برا حال ہوتا ہے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ گہری اندھیری رات میں بھی ان کی آنکھوں پر پردہ نہیں ڈال سکتی، اسی لیے کہ کچھ جنسی حرکتوں کی ہونے کی وجہ سے بھی چھوٹے بچوں کی نیند اڑ جاتی ہے، اور یہ نوعمر بچوں میں جنسی خواہش ابھرنے لگتی ہے، اور شروع سے ہی ان کی عادتوں میں بگاڑ آنے لگتا ہے، اور ان بگڑنے والی عادتوں کو ہم بہت ہی آسانی کے ساتھ بستر الگ نہ کرنے کی صورت میں جوڑ سکتے ہیں، جس میں بچے ماں باپ کے ساتھ ایک ہی کمرے میں سوتے ہیں اور ان کی حرکتوں سے متاثر ہوتے ہیں، جبکہ شریعت کی طرف سے اس پر بہت سختی کی گئی ہے۔ اسی لیے ماں باپ کو اس سلسلے میں بڑی احتیاط اور سخت پرہیز کی ضرورت ہے۔ علامہ مناورہ میں لکھتے ہیں کہ جب تمہاری اولاد 10 سال کی عمر کو پہنچ جائے تو ان کے وہ بستر جہاں وہ سوتے ہیں جدا جدا کر دو، 2 شہوت کی مصیبتوں سے ڈرتے ہوئے، اگرچہ 2 بہنیں ہی کیوں نہ ہوں۔ اس طرح ایک روایت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرد مرد کی سطر یعنی شرمگاہ کی طرف نہ دیکھے، اور نہ ہی عورت عورت کی سطر کو دیکھے، اور مرد ایک مرد کے ساتھ ایک کپڑے میں جمع نہ ہو، اور نہ عورت عورت کے ساتھ ایک کمرے میں جمع ہو۔ اس حدیث میں یہ بھی حکمت ہے کہ مرد و جن برائی سے بچے رہیں اور اپنے آپ کو گناہ سے بچائے رکھیں، کیونکہ جب تنہائی اور ایک ہی بستر میں انہیں جب سونے کی جگہ ملتی ہے تو شیطانیت کا دروازہ کھلنے میں دیر نہیں لگتی۔ اسی لیے اسلام نے اس دروازے کو بند کرنے کے لیے یہ تعلیم دی ہے کہ 10 سال جو سوری عمر کی شروعات ہوتی ہے اس سے ہی پابندی کر دی جائے، تاکہ برائی کے راستے بند ہو جائیں۔ اسی لیے ہمیں اس بات کی طرف خاص طور پر دھیان دینے کی ضرورت ہے اور اپنے بچوں کو اسلامی تعلیمات ان کو موبائل نہ دیں۔ اگر آپ ان کے ہاتھوں میں موبائل دیتے ہیں تو وہ کسی کونے میں جا کر اپنے چھوٹے بھائی بہنوں کو لے جا کر اگر وہ کوئی بھی چیز دیکھ رہے ہیں، مثلاً آپ کو پتہ ہے کہ وہ کون سی چیز دیکھ رہے ہیں، وہ تو کوئی گیم کھیل رہا ہوگا یا کوئی کارٹون دیکھ رہا ہوگا، ایسا ہمیں لگتا ہے، لیکن آج کا الگوریتھم اتنا فاسٹ ہے، آج کی سوشل میڈیا اتنی ایکٹیو ہے، اتنی ماڈرن ہو چکی ہے کہ بچوں کے سامنے ایسی چیزیں آتی ہیں تو ان کو روکنے کے لیے ضروری چیزیں ہیں وہ آپ سب سے پہلے کریں، اس کے بعد ہی بچوں کے ہاتھوں میں موبائل دیں۔ اور ضروری ہے کہ آپ ہر وقت موبائل کی ہسٹری کو، اس موبائل کے ڈاٹا کو ضرور چیک کریں۔ تو ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے بچوں کو دیکھ بھال کریں اور اپنے بچوں پر نظر رکھیں۔ تو میرے دوستوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے آگے اپنے رشتہ داروں میں، اپنے بھائیوں بہنوں میں، اپنے ماں باپ کو ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ بھی اپنے بچوں پر نظر رکھ سکیں اور جو شریعت کے مطابق سونے کا حکم ملا ہے اس حساب سے ہی وہ اپنے بچوں کو سلائیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔